एकेडेमिया के दोस्त, मुख्तलिफ मज़ाहिब के मसाले के नुमाइंदगान क़िबला आयात साहब यहाँ पे तशरीफ़ फरमा है, हमारे जनाब यहाँ पे तशरीफ़ फरमा है। मैं आपको मुबारकबाद भी पेश करता हूँ, आपका शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने एक इंतहाई अहम टॉपिक जो नीड ऑफ द टाइम है, क्योंकि इस वक्त दो व्यूज़ है जिस वास्ते जो डिस्कशन हो रही है। एक व्यू ये है कि बहुत सारे ऐसे दोस्त हैं जो अपनी दिल से अपने मज़हब को तब्दील करते हैं, लेकिन साथ ही साथ एक दूसरा व्यू भी है जो हमारे सामने आया। तो मिनिस्ट्री ने एक प्लेटफॉर्म दिया, उस प्लेटफॉर्म पे हम बैठ के बात करें, डिबेट करें, बट अल्टीमेटली इस प्लेटफॉर्म से जब वे फॉरवर्ड निकलेगा तो उस वे फॉरवर्ड पे ख़ासकर वो मसला जिसे जबरी तब्दीली का मसला है उस पर हमें बात करने का मौका मिलेगा और उसका वे फॉरवर्ड में इसका कोई ना कोई सलूशन निकलेगा। इस पर कोई शक नहीं कि आईने पाकिस्तान गारंटी करता है मेरे फंडामेंटल राइट्स को, और आईने पाकिस्तान सिक्योर करता है मेरे फंडामेंटल राइट्स को। और हमेशा मैंने एक बात की है, हुकूमत कोई भी हुकूमतें आती जाती रही, आज हमारी हुकूमत था, इससे पहले कोई और हुकूमत थी, उससे पहले कोई और हुकूमत थी, बट जो भी हुकूमत आती है वो एक पॉलिसी को टो करती है जो कि रियासत पाकिस्तान की पॉलिसी है, जो कि आईने पाकिस्तान कहता है कि पाकिस्तान के अंदर बसने वाले तमाम शहरी बराबर के शहरी हैं। पाकिस्तान के अंदर कोई ऐसी अकरबा परवी रही है आईने पाकिस्तान में रखी हुई कि पाकिस्तान के अंदर कहीं पे आपका आइन आपको डिस्क्रिमिनेट करता हो। तो एक चीज़ तो बात है हो गई कि पाकिस्तान के अंदर ये जितनी भी हम बातें कर रहे हैं, जबरी तब्दीली का मज़हब है या बाकी भी ऐसे मसाइल हैं, तो वो स्टेट ओन नहीं है। जिस तरह की बहुत सारी हमें एग्जांपल्स मिलती है कि वहाँ पे स्टेट ओन टेररिज्म होता है, स्टेट ओन बहुत सारी ऐसी हरकत होती है जो कि नहीं होनी चाहिए, लेकिन पाकिस्तान के अंदर हम इस बात पे इत्तेफाक करते हैं और इस बात को मानते हैं कि आईने पाकिस्तान हमें बराबर का शहरी मानता है। अगर आईने पाकिस्तान बराबर का शहरी मानता है तो फिर ये जो मसला है जिसकी तरफ आज हम सब निशानदेही कर रहे हैं और बहुत सारे दोस्तों ने अपना पॉइंट ऑफ व्यू दिया, मिनिस्टर साहब और सेक्रेटरी साहब और हाजरीन, एक बात तो बरमला है कि मसला तो है तो हम यहाँ पे अभी इकट्ठे, अगर मसला ना होता तो हम यहाँ पे इकट्ठे ना होते। अब वो मसला है क्या? मसला ये है कि जिस तरह यहाँ पे बहुत सारे दोस्तों ने खड़े होकर, एक हमारे लॉयर भाई है, उन्होंने कहा जी कि मैंने अपना मज़हब तब्दील किया, मैंने इस्लाम मज़हब कबूल किया। बिल्कुल ठीक है, उनको एक बालक है, जी शऊर है, उनके अंदर अकल है, उनको बिल्कुल हक़ है कि वो उनको आज़ादी है कि वो जिस मज़हब को चाहे, जो उनको ठीक लगता है उस मज़हब को अडॉप्ट करें, चाहे वो इस्लाम में आए हैं अपना मज़हब छोड़ के, बिल्कुल ठीक है। एक और दोस्त है सरहदी साहब बात कर रहे थे, लेकिन यहाँ पर मसला बड़ा गंभीर है जिसकी तरफ दोस्तों निशानदेही की, जो माइनर चाइल्ड है। जब आप 10 साल 11 साल 12 साल की बच्ची के साथ हम जब उठाते हैं, कहा जाता है नहीं उठाया जाता, बट एक किस्म का जब नाबालग है, जब आपका आईने पाकिस्तान, जब आपका आइन कहता है कि वो नाबालग है, जब उसका आईडी कार्ड नहीं बन सकता 18 साल से नीचे, और पाकिस्तान पंजाब के अंदर, सिंध के अंदर, बाकी भी जहाँ पे कानून साजी हुई है मैरिज रजिस्ट्रेशन एक्ट के हवाले से, हर जगह पे ये दर्ज है कि 18 साल से नीचे, और सिंध में शायद 16 साल है या पंजाब के अंदर 16 साल है, इससे नीचे शादी नहीं, तो फिर 12 साल 13 साल की बच्ची को उठाकर उसकी शादी कैसे हो सकती है? ये एक मसला है। अब मेरी इस पर गुजारिश ये होगी कि अब इसका हल की निकाला जाए, क्योंकि हो क्या रहा है इस मसले की वजह से, इंटरनेशनली वो कुव्वतें जिनकी अपने वेस्टर्न इंटरेस्ट है उनको एक चीज़ मिल जाती है। ये हमने बहुत जगह पर मुशाहिदा किया, और ये एक इंडिविजुअल एक्ट है। अब उस इंडिविजुअल एक्ट की वजह से बदनाम स्टेट हो रही है। क़िबला साहब, मेरी आपसे भी, आप भी सुन रहे हैं, और हमने अक्सर जिस फोरम में बैठे हैं हम इस बात की निशानदेही करते हैं कि वो इंडिविजुअल एक्ट की वजह से अल्टीमेटली उंगली उठ रही है स्टेट पे, और स्टेट को बदनाम किया जा रहा है। पाकिस्तान के बारे में तासुर ये दिया जाता है कि पाकिस्तान के अंदर माइनॉरिटीज नॉट प्रोटेक्टेड, दे आर ऑल सेफ गार्डेड, उनको वहाँ पर रिस्पेक्ट नहीं दी जाती, उनको सेफ गार्ड नहीं किया जाता। तो मेरी आज की इस नशिस्त में मेरा एक ही 1 पॉइंट एजेंडा है, बाकी चीज़ें बाकी दोस्तों ने सारी कर दी, मेरा 1 पॉइंट एजेंडा है, एंड दैट 1 पॉइंट एजेंडा इज़ कि जो हमारी माइनर गर्ल्स है खासकर, उनकी जिस तरीके से कन्वर्जन हो रही है, जिस तरीके से उनको ये बेसिक ह्यूमन फंडामेंटल ह्यूमन राइट्स है, और इस पर बहुत सारी ह्यूमन राइट्स ऑर्गेनाइजेशन है जिसमें उन्होंने बात करी, हकीकत है, हमें उस पर काम करने की जरूरत है ताकि किसी एक इंडिविजुअल एक्ट की वजह से
اس کو ہم خراب نہ ہونے دیں، اپنے ملک کی سالمیت کو، ہمارے ملک کے وقار کو، ہم ملک کے نام کو۔ یہاں پہ سرحدی صاحب نے بات کی، میاں مٹھو صاحب تشریف فرمائے، انہوں نے بات کی، اور جو یہ باتیں کہہ رہے ہیں میری ان سے بھی گزارش ہوگی، کیونکہ زیادہ جو ہمیں ہندو کمیونٹی سندھ کے اندر بیٹھی ہے ان کی طرف سے زیادہ یہ چیزیں ہائی لائٹ ہوتی ہیں، اور وہ پھر انٹرنیشنلی وہی چیزیں ٹریول کرتی ہیں۔ اس طریقے سے ہماری پنجاب کے اندر خاص کر جو ساؤدرن بیلٹ ہے وہاں سے ہماری کرسچن کمیونٹی کے بہت سارے مسائل، اور ایک چیز جسے ہم نظر انداز نہیں کر سکتے وہ پاکستان کا ایک سوشل سٹرکچر ہے۔ پاکستان کے اندر امیر اور غریب کی ایک بڑی ایک واضح لائن ہے، اور مجھ سے پہلے ڈاکٹر سونو صاحب، کیونکہ وہ بھی ایک سوشل ریفارمسٹ ہے، میں بھی سوشل ریفارمسٹ ہوں، پاکستان کے اندر یہ جو تقسیم ہے امیر اور غریب کی، یہ بھی ایک اس فورس کنورژن کی بنیادی وجہ ہے۔ ہم اس امیر اور غریب کا جو فرق ہے ہم اس کو ایک سائڈ پہ نہیں رکھ سکتے، کیونکہ جو غریب ہے وہ آلریڈی ولنریبل ہے، اس بیچارے کی ولنریبلٹی بڑھ جاتی ہے جب اس کا تعلق کسی ایسے اس سے ہوتا ہے جو سپریسڈ ہے، جو تعداد میں تھوڑا کم ہے، اور یہ حقیقت ہے، اس کو ہم جھٹلا نہیں سکتے۔ تو ہم جب بھی بیٹھ کے بات کریں، جب بھی ہم اس پہ وے فارورڈ نکالیں، میری تو ایک ریکویسٹ ہوگی سیکرٹری صاحب کہ باقاعدہ طور پہ آج کی اس نشست کے بعد دیر از اے پاسبلٹی، شری ارشد صاحب بھی بیٹھے ہیں، ایک ورکنگ گروپ بنائیے، اور ورکنگ گروپ آپ نے ایک سجیشن دیں، اور اس سجیشن کو آپ انکلکیٹ کیجیے، آپ کی کل کو جو لیجسلیشن ہوتی ہے اس لیجسلیشن میں انکلکیٹ کیجیے کہ کس طریقے سے ہم اس ایشو کو اوور کم کر سکتے ہیں، بیکاز دس بین سو مینی ڈیکڈز کہ ہم اس کے خلاف ہم بات بھی کر رہے ہیں، اس پہ ہم لگے بھی ہیں، بٹ انفارچونیٹلی چیزیں ریزالو کی طرف نہیں جا رہی، اور ہم چاہتے ہیں بیکاز یہ وطن جتنا ایک مسلمان بھائی کا ہے، بہن کا، اس سے زیادہ میرا ہے۔ میرے اگر فور فادرز نے ایٹ دا ٹائم آف پارٹیشن ٹوک اے ڈیسیشن دیٹ وی ول ناٹ لیو دس کنٹری، تو آج بھی ہم سارے جو یہاں پہ بیٹھے ہیں ہم اس فیصلے کو سلیوٹ کرتے ہیں، اور یہ پاکستان جتنا میجورٹی کا اس سے کہیں زیادہ میرا، اور ہمیں کسی سے کوئی سرٹیفکیٹ نہیں چاہیے کہ ہم محب وطن ہیں، ہمیں پتہ ہے کہ ہم محب وطن ہیں۔ اور رہی بات، مجھے بہت ساری جگہوں پہ ہماری لوگ کہتے ہیں ایک چیز تو بڑی کلیئر ہے کہ ریاست پاکستان کے اندر آپ دیکھیں کرتارپور صاحب کا کھلنا وہ اس چیز کی غمازی کرتا ہے، نشاندہی کرتا ہے کہ پاکستان کے اندر اقلیتوں کی ورشپ پلیسز کو سیف گارڈ کیا جاتا ہے۔ آج جب بھارت سے ہمارے بہت سارے ساتھی صبح کرتارپور صاحب آتے ہیں، جب یہاں سے پاکستان کے اندر دیکھتے ہیں کہ پاکستان کے اندر کس طریقے سے مائنارٹی کو پروٹیکٹ کیا جائے، تو واپسی میں پاکستان زندہ باد کا نعرہ لگا کے دیتے، بٹ ہم کوئی کمپیریزن ڈرا نہیں کرنا چاہتے کسی کنٹری کے ساتھ، ہم تو اپنے ملک کی بات کرتے ہیں۔ تو میری ریکویسٹ ہوگی لازمی کہ آج اس کو جب آپ جاتے ہیں تو ہم اس کو وہ کریں، اس پہ ایک ورکنگ گروپ بنائیں۔ دوسرا، میری جو یہاں پہ علماء اکرام بیٹھے ہیں، میری آپ سے گزارش ہے، بہت اچھی باتیں کی، اور جو باتیں یہاں پہ ہوئی ہیں اگر وہ ایکچولی نگر پارکر میں ہو رہی ہوں، وہ مٹھی میں ہو رہی ہوں، وہ گلگت میں ہو رہی ہوں، وہ بلتستان میں ہو رہی ہوں، وہ ہمارے کے پی کے کسی فار فلنگ ایریا میں ہو رہی ہو، ساؤتھ پنجاب میں ہو رہی ہو، تو وہ جب میسج جائے گا تو فیڈرل سے اس کا ٹرکل ڈاؤن ایفیکٹ نیچے جائے گا۔ تو میری آپ سے یہ بھی دست بدستہ گزارش ہوگی کہ اس پروسیس کو ہم نچلی سطح تک لے کے جائیں، نیچے لوگوں کو بتائیں کہ مسائل جو ہیں وہ کچھ اور ہیں، اور اس وقت بہت ساری وہ قوتیں ہیں جو پاکستان کو ڈیسٹیبلائز کرنا چاہتی ہیں، جو پاکستان کا امیج، پاکستان کا تشخص انٹرنیشنل اس میں یہ دکھانا چاہتی ہیں کہ پاکستان از ناٹ سیف، جبکہ حقیقت اس کے برعکس ہے۔ پاکستان کے اندر ایک چیز میں برملا کہتا ہوں، جہاں پہ میں نے نشاندہی کی کہ ایک مسئلہ ہے، ایک چیز کی میں برملا کہتا ہوں کہ پاکستان کے اندر آئین پاکستان اور ریاست پاکستان مائنورٹیز کو پروٹیکٹ کرتا ہے، سیف گارڈ کرتا ہے، لیکن یہ جو مسائل ہیں ان مسائل کا ہمیں حل نکالنا پڑے گا۔ میں ایک دفعہ پھر سیکرٹری صاحب آپ کو اپنی بات کو سمیٹتے ہوئے آپ کو اور آپ کی پوری ٹیم کو مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ یہ آج آپ نے جس ٹاپک کو، جس پہ آج اپنے یہ نشست رکھی ہے، یہ ایک بڑا سینسٹیو بھی ہے، نیڈ آف دا ٹائم بھی تھا، اور اس پہ بات کرنا، اس میں کوئی شک نہیں، اس پہ بات کرنے کی ضرورت ہے، اور ہمیں اس پہ بات کرتے رہنا چاہیے۔ پاکستان زندہ باد۔